انصاف کے ڈگر پہ بچوں دکھاؤ چل کے، یہ دیش ہے تمہارا بابو تم ہی ہو کل کے، اپنے ہو یا پرائے سب کے لیے ہو نیائے، دیکھو قدم تمہارا ہرگز نہ ڈگمگائے، رستے بڑے کٹھن ہیں، رستے بڑے کٹھن ہیں، چلنا سنبھل سنبھل کے۔ سکون سے جینے کی یہی ایک صورت ہے، لیکن زندگی کا دوسرا رخ اور دوسرا موڑ یہ ہے، میں اس لیے زندہ ہوں کہ میں بول رہا ہوں، میں اس لیے زندہ ہوں کہ میں بول رہا ہوں، دنیا کسی گونگے کی کہانی نہیں لکھتی۔ تو آئیے دوستو، اب آپ کے سماعتوں کے حوالے ایک ایسی شخصیت کو بلانے جا رہا ہوں جن کی آواز میں غم جانا کی کشک ہے تو غم دوران کی ترجمانی بھی ہے۔ وہ اپنے کلام کے حوالے سے درد کے ہونٹوں پر مسکراہٹ کے ایسے چراغ جلاتے ہیں کہ آنکھیں بھی نہیں بھیگتی ہے اور دل بھی ہلکا ہو جاتا ہے، جس سے میری مراد حضرت مولانا اور مفتی سعد النجیب صاحب دامت برکاتہم العالیہ ہے۔ حضور کے لیے شعر کہہ دوں کہ اے جان وفا جلوہ دکھانے کے لیے آ، اس کاشے گلشن کو سجانے کے لیے آ، بیتاب نگاہوں کا بھرم ٹوٹ نہ جائے، اس سوئی ہوئی محفل کو جگانے کے لیے آ۔ ہمارے اور آپ کے بیچ مفتی سعد النجیب صاحب دامت برکاتہم العالیہ ڈائز پر۔ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا وإمامنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب زدني علما. صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما أنا قاسم والله يعطي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده يستغفر الله. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم. جو محمد کی الفت سے منہ موڑے، دو عالم میں اس کا کوئی سہارا ہی نہیں. میرے خالق و مالک نے یہ فرما دیا، جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں. ظلم پہ ظلم پہ ظلم پہ ظلم پہ ظلم کہتے رہے یوں بلاد. ظلم پہ ظلم پہ ظلم پہ ظلم پہ ظلم پہ سہ کے بولے بلال. ظلم پہ ظلم سہ کے یوں بولے بلال. ظلم پہ ظلم سہ کے یوں بولے بلال. ظالموں یہ غلط ہے
तुम्हारा ख्याल। जुल्म पे जुल्म सह के यूं बोले बिलाल, जालिमों ये गलत है तुम्हारा ख्याल। अर्श से दूर तक, दूर से दूर तक ये वो दरिया है जिसका किनारा नहीं, ये वो दरिया है जिसका किनारा नहीं। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं SB मीडिया यूट्यूब चैनल। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरा इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपनी राय कमेंट में ज़रूर पेश करें। तो हमें बताएंगे आपको मेरा यह वीडियो कैसा लगा। अगर पसंद आ जाए तो चैनल को सब्सक्राइब करके मेरा हौसला अफजाई फरमाएँ। मिलते हैं अगले वीडियो में। खुदा हाफिज़। बहुत खूबसूरत आपका जलसा है, मस्जिद का जलसा है और आप लोग बहुत अदब से सुन रहे हैं। आधा जलसा आपने निकाल दिया है, आधा जलसा आपका बाकी है। मैं आपके इस हिस्से को मुकम्मल करने के लिए बैठा हूँ, बड़ी उम्मीद के साथ बैठा हूँ कि आप हमारे मेज़बान हैं, मैं आपका मेहमान हूँ। आप अगर ध्यान से, अदब से, तलब से सुन लेंगे तो आपका मेहमान कामयाब हो जाएगा। सवालों से पैगाम को शुरू करने के लिए जा रहा हूँ, आप लोग सुनने के लिए तैयार हो? हाथ रखिए इंशाअल्लाह। मदरसा, पहला सवाल, मदरसा खत्म नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? मदरसा खत्म नहीं हुआ, न हो सकता है। क्यों नहीं हो सकता? मदरसा खत्म नहीं हुआ। 10,000 से ज्यादा मदरसे पर बिल्डोजर चले हैं अंग्रेज के दौर में, लेकिन मदरसा अब भी बाकी है। मदरसा खत्म नहीं हुआ, न कभी हो सकता है, न कभी हो सकेगा। आखिर क्यों? ये मेरा पहला सवाल है। दूसरा सवाल है, मदरसा कैसे चलता है? सरकार कह रही है हम मदरसे को इमदाद नहीं देंगे, लेकिन मदरसा कैसे चलता है ये राज मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूं। मदरसा चलता कैसे है, ये दूसरा सवाल है। तीसरा सवाल आपसे करने के लिए जा रहा हूं, बच्चा मदरसे में पढ़ रहा है, आलिम बन करके कहां से खाएगा? ये मेरा तीसरा सवाल है। मदरसे से पढ़ेगा, आलिम बनेगा, कहां से खाएगा? ये मेरा तीसरा सवाल है। आखिरी सवाल है, किनको देखना इबादत है? देखना भी इबादत, किनको देखना इबादत है? 4 सवाल हैं, सुनने के लिए मुकम्मल तैयार है? दोबारा हाथ धरिए इंशाअल्लाह। मदरसा खत्म नहीं हुआ, न खत्म हो सकता है, न खत्म होगा। राज क्या है? जब तक नबी की दुआ मदरसे के साथ है, मदरसा खत्म नहीं होगा। नबी की दुआ क़यामत तक के लिए कबूल हो गई कि मेरे परवरदिगार मेरी उम्मत को खत्म मत करना। तो नबी ने दुआ की उम्मत के लिए, और नबी का वारिस खत्म हो जाए और विरासत की जगह मदरसा खत्म हो जाए, न कभी हुआ है, न कभी हो सकता है, न कभी हो सकेगा। मदरसा कैसे चलता है ये राज मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूं। इन बेवकूफों को पता ही नहीं कि मदरसा कहां से चलता है, खजाने गैब से चलता है। किसी का बेटा मर गया, आपको अफसोस होगा कि बेटा मर गया, मदरसे का काम बन गया, अफसोस होगा, ताज्जुब होगा। बेटा पैदा हो रहा है, घर में खुशी है, मदरसे का काम बन रहा है। बंदा बीमार है घर में, लेकिन मदरसे का काम बन रहा है। बीमार पड़ा, सदका निकाला, मदरसा भेज दिया। बेटा पैदा हुआ, नजराना निकाला, मदरसा भेज दिया। बीवी बीमार है, सदका भेज दिया। बीवी मर गई, साले सवाब, मदरसा पहुंच गया। मदरसा इस तरह चलता है, खजाने गैब से चलता है। तीसरी मिसाल, तीसरा सवाल आपसे था कि मदरसे के उलमा खाएंगे कहां से? ये मदरसे के उलमा नबी के वारिस हैं। नबी कहां से खाए थे? वहीं से मदरसे के उलमा खाएंगे। आखिरी सवाल है आपसे था, किनको देखना इबादत है? किनको देखना इबादत है? 4 चीजों को देखना, 4 चीजों को देखना इबादत है। अल्लाह के घर को देखना इबादत है। अल्लाह का घर बैतुल्लाह, उसको देखना इबादत है। जमजम के कुआं को देखना इबादत है। जमजम का कुआं है, उसको देखना भी इबादत है। माँ बाप को मोहब्बत की निगाह से देखना भी इबादत है। आलिम को मोहब्बत की निगाह से देखना भी इबादत है। इंशाअल्लाह सास ससुर को खुश करेंगे, माँ बाप को रोएंगे इंशाअल्लाह। ये इतने चोर पकड़े गए।
جھک جاتے ہیں، اس کاخ فقیری کے آگے شاہوں کے محل جھک جاتے ہیں۔ کچھ بات ہے کہ ہستی مٹتی نہیں ہماری، کچھ بات ہے کہ ہستی کچھ بات ہے کہ ہستی مٹتی نہیں ہماری، کچھ بات ہے کہ ہستی مٹتی نہیں ہماری۔ صدیوں رہا ہے دشمن صدیوں رہا ہے دشمن، دور زماں ہمارا یونان و مصر و روما سب مٹ گئے جہاں سے، یونان و مصر و روما سب مٹ گئے جہاں سے۔ اب تک مگر ہے باقی اب تک مگر ہے باقی نام و نشان ہمارا، نانوتوی کا لشکر صدق و وفا کا پیکر، علماء دیوبند حق گوئی کے جرم میں یورش ہو یا من میں سہتے رہے ستم علماء دیوبند۔ پانی پت کے وہ جزیرے وہ مالٹا کی راتیں، مالٹا کی راتیں شیروں کے حوصلے کی، صدق و وفا کی باتیں محمود و مدنی پیارے پستے رہے وہ سارے، لیکن ہوئے نہ غم علماء دیوبند۔ بات کا علاقہ تاریکیوں کا ڈیرا الیاس نے لہرایا، تبلیغ کا یہ پھیرا، اس کی طرف کو دیکھو فکر و کرب کو دیکھو، سارے جہان کا غم علماء دیوبند۔ نمونہ لا رہا ہوں، پہلا نمونہ لا رہا ہوں کہ آپ اچھے لوگوں کے ساتھ بیٹھیے تو اللہ آپ کا دین بھی بنائے گا دنیا بھی بنائے گا۔ عالم کے ساتھ بیٹھیں گے آپ کو کیا ملے گا، اور برے دوست کے ساتھ بیٹھیں گے آپ کو کیا نقصان ہوگا، یہ میں آپ کو بتانے کے لیے جا رہا ہوں۔ 5 سے 7 منٹ خرچ ہوگا، سننے کے لیے تیار دونوں ہاتھ رہیے انشاءاللہ۔ بہت خوبصورت پیغام لا رہا۔ جب عالم کسی پر نگاہ ڈالتا، جب اللہ والا کسی پر نگاہ ڈالتا ہے تو کیا انقلاب آتا ہے؟ 4 انقلاب آتے ہیں۔ پہلا انقلاب، اگر کوئی غیر مسلم ہے وہ مسلمان ہو جاتا ہے، اگر کوئی جاہل ہے تو وہ عالم ہو جاتا ہے، کوئی جانور ہے تو وہ انسان بن جاتا ہے، کوئی نافرمان ہے تو وہ فرمانبردار۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ دوسری مثال دے رہا ہوں، آپ اللہ والے کی مجلس میں بیٹھے، عالم کی مجلس میں بیٹھے، آپ کو 4 فائدے ہوتے ہیں۔ پہلا فائدہ، اپنا عیب نظر آنے لگتا ہے۔ عالم کی مجلس میں آپ بیٹھے آپ کو اپنا عیب نظر آنے لگتا ہے۔ عالم کی مجلس میں آپ ادھر بیٹھے عبادت کی توفیق مل جاتی ہے۔ عالم کی مجلس میں آپ بیٹھے عالم کی دعا مل جاتی ہے۔ عالم کی مجلس میں بیٹھے اللہ کی رحمت آسمان سے زمین پر اتر جاتی ہے۔ سبحان اللہ۔ تیسرا نمونہ دے رہا ہوں، بہت دھیان سے سنیے گا۔ 4 ملاقات ہوتی ہے۔ ایک ملاقات غذا کی طرح ہے، ایک ملاقات دوا کی طرح ہے، ایک ملاقات زہر کی طرح ہے، اور ایک ملاقات سانس کی طرح ہے۔ غذا کی طرح ملاقات، بیوی سے ملنا، بچے سے ملنا، باہر سے گھر آنا، بیوی بال بچے کے لیے، یہ غذا کی طرح ہے۔ دوا کی طرح، کہیں پھنس گئے، پولیس افسر کا سامنا ہے مجبوری میں، دوا کی طرح۔ برا ساتھی مل گیا، دارو پینے والا، برا دوست مل گیا، جوا کھیلنے والا، برا دوست مل گیا، حرام کھانے اور کھلانے والا۔ اس سے ملاقات زہر کی طرح ہے، اس زہر سے جان جاتی ہے، اس زہر سے ایمان چلا جاتا ہے۔
सांस की तरह मुलाकात, किस मुलाकात है आदमी जिंदा है, सांस है जिंदा है, मुलाकात है तो आदमी जिंदा है। माँ बाप से मुलाकात सांस की तरह है, उस्ताद से मुलाकात सांस की तरह है, आलिम से मुलाकात सांस की और जिंदगी की तरह है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नमूना देने के लिए जा रहा हूं, बहुत ध्यान से सुनिएगा। बाप ने बेटे को बुलाया, नसीहत किया, 3 आदमी से दोस्ती करना, 5 आदमी से दोस्ती मत करना, 3 आदमी से दोस्ती करना, 5 आदमी से दोस्ती मत करना। 3 आदमी से दोस्ती करोगे बेटा कामयाब हो जाओगे, 5 आदमी से दोस्ती करोगे नाकाम रहोगे, कभी कामयाब नहीं हो। बाप ने कहा बेटा जाहिल से दोस्ती मत करना, जाहिल से दोस्ती मत करना, वो नफा पहुंचाने के बजाय तुमको नुकसान पहुंचाता। दूसरी नसीहत की, नाफरमान से दोस्ती मत करना, एक लुकमे में तुम्हें बेच डालेगा। झूठे से दोस्ती मत करना, वो दूर को करीब, करीब को दूर बताएगा। बखील से, मक्खी चूस से, कंजर से दोस्ती मत करना, तुम हाथ फैलाओगे मुसीबत में वो हाथ खींच लेगा। रिश्ता तोड़ने वाले से दोस्ती मत करना, वो तो खुद टूटा हुआ है, तुमको भी तोड़ देगा। 3 आदमी से दोस्ती करोगे हमेशा फायदा होगा। बूढ़े से दोस्ती करो, ये दाढ़ी धूप में नहीं पकी है, ठोकर खा करके पकी है। बूढ़े से दोस्ती करोगे तजर्बा मालूम होगा, डॉक्टर से दोस्ती करोगे इलाज मालूम होगा, और आलिम से दोस्ती करोगे तुम्हें इल्म होगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। निगाहे वली में वो तासीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर देखी। तमन्ना दर्द दिल की है तो खिदमत कर फकीरों की, नहीं मिलता ये गौहर बादशाहों के खजीनों में। जहां इत्र बिकता है जाओ वहां गर, तो आओगे एक रोज कपड़े बसा कर। जहां आग जलती है जाओ वहां गर, जहां आग जलती है जाओ वहां गर, तो आओगे एक रोज कपड़े जला कर। ये माना के कपड़े बचाते रहे तुम, ये माना के कपड़े बचाते रहे तुम, मगर आग की सीख खाते रहे तुम, मगर आग की सीख खाते रहे तुम। इंशाअल्लाह आलिम को ताबन करेंगे, आलिम के साथ तालीम लेंगे, आलिम की ताज़ीम करेंगे। हाथ उठा दीजिए इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। खूबसूरत पैगाम निकल गया। एक लतीफे पर इस नमूने को खत्म कर रहा हूं। मुल्ला 2 प्याजा का मुनाजरा चल रहा है शिया आलिम से। शिया आलिम खड़ा है इधर, मुल्ला 2 प्याजा इधर खड़े। कहा मुनाजरा होगा, जबानी होगा, इशारे, जबानी नहीं होगा, इशारे में होगा। तो मुल्ला 2 प्याजा इधर खड़े हैं, शिया आलिम इधर खड़ा है। इसने 1 उंगली दिखाई, उसने 2 उंगली दिखाई, इसने 5 उंगली दिखाई, उसने मुक्का दिखाया, इसने अंडा दिखाया, उसने प्याज दिखाया। मुनाजरा खत्म हो गया। अब शिया आलिम से पूछा जा रहा मामला क्या हुआ, ये तो गुम तराबी में समझ में नहीं आया कि यहाँ क्या हुआ उधर क्या हुआ। आपने 1 उंगली दिखाई, इसने 2 उंगली दिखाई, आपने 5 उंगली दिखाई, इसने मुक्का दिखाया, आपने अंडा दिखाया, इसने प्याज दिखाया, मतलब क्या हुआ कुछ भी समझ में नहीं आया। शिया आलिम ने कहा मैंने 1 उंगली दिखाया, मतलब ये था एक खुदा को मानना। इसने कहा कि सिर्फ खुदा को मानने से काम नहीं चलेगा, 2 उंगली दिखाई, नबी को भी मानना पड़ेगा साथ। ये जीत गया, मैं हार गया। कहा कि आपने 5 उंगली दिखाई था, 5 उंगली दिखाई कि हसन, हुसैन, अली, फातिमा, मोहम्मद सब एक हैं, तो सबको अलग अलग मानना पड़ेगा। इन्होंने मुक्का दिखाया, ये सब अलग नहीं है, सब एक। मैंने अंडा दिखाया इस ख्याल से कि दुनिया अंडे की तरह गोल है। इसने कहा कि अंडे की तरह नहीं है, प्याज की तरह है, छिलके पर छिलका है, छिलके पर छिलका है, छिलके पर छिलका है। सुभान अल्लाह। ये जीत गया, मैं हार गया। अब मुल्ला 2 प्याजा से पूछा जा रहा कि हजरत आप मुनाजरा जीत गए, वो मुनाजरा हार गया। जब उसने आप 1 उंगली दिखाई, आपने 2 उंगली क्यों दिखाई? कहा कि जब उसने 1 उंगली दिखाई मैंने समझा कि मेरी 1 आंख फोड़ेगा। मैंने कहा कि बेटा मैं तुम्हारी दोनों आंख फोड़ दूंगा। जब उसने 5 उंगली दिखाई तो मैंने समझा कि तमाचा मारेगा। तो मैंने कहा तमाचा मारेगा, इससे पहले मैं घूसा मारूंगा।
उसने जब अंडा दिखाया तो मैंने समझा कि ये अंडा बता करके डंडा बता रहा, तो मैंने कहा कि तेरे अंडे को प्याज में तल करके खा जाओ। यूनान मिस्र रोमा सब मिट गए जहां से, अब तक मगर है बाकी नामो निशा हमारा। मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, आपस में बैर रखना। हिंदी है हम वतन है, वतन है हिंदी है हम वतन है। हिंदुस्तान हमारा सारे जहां से अच्छा, हिंदुस्तान हमारा। हम बुलबुले हैं इसकी ये गुलसिता हमारा। मस्जिद का जलसा है, मस्जिद के हवाले से मैं आपको नमूना देने के लिए जा रहा हूँ। सुनने के लिए मुकम्मल तैयार नहीं? दोनों हाथ नहीं इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह तैयार नहीं? दोनों हाथ उठाइए, ज़बान की रफ्तार से धोखा मत खाइए, आपका इम्तिहान भी हो रहा। तो आप कितने तैयार हैं, कितना सही जा रहा, कितना गलत जा रहा? ध्यान दीजिएगा, खुदा की मेहरबानी आपको दिखाने के लिए जा रहा। खुदा कितना बड़ा मेहरबान है ये मैं आपको बताने के लिए जा रहा। जब आप खुदा को नहीं जानेंगे तो खुदा के बंदा कैसे बनेंगे? नमूना देने के लिए जा रहा, खुदा के घर में आप कैसे आएंगे? ये नमूना मैं आपके सामने लेकर के आ रहा हूँ, बहुत तेजी के साथ ला रहा हूँ। और ये आपके जलसे की करामत आप इतना अदब से सुन रहे हैं। 12 बज जाने के बाद 12 के करीब इतना अदब से जलसा सुना नहीं जाता। अल्लाह आपको कबूल फरमाए, आमीन। सुनने को, हमारे सुनाने को अल्लाह कबूल, आमीन आमीन आमीन। नमूना देने के लिए जा रहा हूँ। आप बाजार गए, तरबूज खरीदा, बाजार गए 10 रुपए का आप तरबूज खरीद रहे हैं, तो ठक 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 ठोक करके लेते हैं कि कच्चा है या पक्का। तो अल्लाह भी तो ठोक करके देखेगा आप कच्चा मुसलमान है या पक्का मुसलमान है। इंशाल्लाह जुमा जुमा नमाज पढ़ेंगे, आज रहिए इंशाल्लाह। ये देखिए शनिचर को आकर के ससुर पढ़ेंगे। ध्यान दीजिएगा, दूसरा नमूना ला रहा हूं, बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत अदब से सुनिएगा। बहुत खूबसूरत नमूना आ रहा। आप जब ट्रेन में चलते हैं तो लोग आपको पूछते हैं कि आप मुसलमान हो, तो आप कहते हैं मैं मुसलमान हूं। फिर वो आपसे सवाल करता है कि आपने खुदा को देखा, खुदा कैसा होता है? फिर वो कहता है कि आप लोग कहते हैं दुनिया बनी है, कैसे दुनिया बनी? 2 सवाल आपसे होगा, 2 सवाल आपसे होगा। पहला सवाल होगा ये दुनिया कैसे बनी, दूसरा सवाल होगा कि खुदा कैसा। दुनिया कैसे बनी, खुदा कैसा, खुदा कैसा है, दुनिया कैसे बनी। अल्लाह आपके इल्म में इजाफा फरमाए। 2 लाइन का जवाब मैं आपके सामने लेकर के आ रहा हूं। जब आपसे पूछे कि दुनिया कैसे बनी, तो आप कहिए कि खुदा ने बनाया। वो फट से कहेगा नहीं, खुदा ने नहीं बनाया, खुद ब खुद बन गई। मादा था, फट गया और बन गया। उसको कहिए कि मादा तुमने मान लिया, खुदा को तुम क्यों नहीं मान रहे? दूसरा सवाल है कि खुदा को हमने देखा नहीं, हम कैसे माने? तो उससे पूछे कि इंसान जिंदा है या मुर्दा, तुम जिंदा हो या मुर्दा? वो कहेगा मैं जिंदा हूं। तो जिंदा किस वजह से हो? रूह से हो। रूह को तुम दिखाओ, मैं खुदा को दिखा देता हूं। तीसरी मिसाल ला रहा हूं, बहुत ध्यान से सुनिएगा। तीसरी मिसाल, खुदा से मोहब्बत करने में कितना बड़ा फायदा और खुदा के बंदे से मोहब्बत करने में कितना बड़ा नुकसान है। 3 फायदे 3 नुकसान मैं आपको लाइन ब लाइन बता रहा हूं। जब आप खुदा से मोहब्बत करेंगे तो उससे डरेंगे और डरने पर आप उससे करीब हो जाएंगे। और जब मखलूक से मोहब्बत करेंगे, उससे डरेंगे तो दूर हो जाएंगे। किसी से दूर हो जाएंगे, किसी से करीब आएंगे। जिससे करीब होंगे वो खुदा होगा, जिससे दूर होंगे वो खुदा नहीं होगा। दूसरी मिसाल ला रहा हूं, बहुत ध्यान से सुनिएगा। किसी से आपको मोहब्बत है, बेटे से मोहब्बत है, बीवी से मोहब्बत है, तो जिस्म वहां होना चाहिए, चाहे दिल कहीं हो। लेकिन जब खुदा से मोहब्बत होती है तो दिल में खुदा होता है, जिस्म कहीं हो। तीसरा फर्क देखिए, आप बीवी से मोहब्बत करते हैं, बच्चे से मोहब्बत कीजिए, लेकिन एक न एक दिन जुदा होना पड़ेगा। लेकिन अगर आपने खुदा से मोहब्बत की तो एक न एक दिन खुदा से मुलाकात हो जाएगी। बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मिसाल दे रहा हूं, इसको ध्यान से सुनिएगा। एक आदमी ने देखा कि कद्दू लगा हुआ है, कद्दू लगा हुआ है। कद्दू का दरख्त छोटा है, इतना बड़ा बड़ा कद्दू है। और आम का दरख्त आसमान को लग रहा है, छोटा छोटा आम है। तो वो कहता कि ये भी कोई खुदाई है, कोई तरतीब ही नहीं है। कितनी उल्टी सीधी खुदाई है। जो बड़ा दरख्त है उसमें फल छोटा है, और जो दरख्त छोटा है उसमें फल बड़ा है। कद्दू बड़ा है, आम छोटा है। ये सोच करके वो सो जाता है, आम के दरख्त के नीचे सोता है। एक परिंदे ने आम तोड़ा, गिरा दिया, उसके कन पट्टी पर आकर के लगी। अब जब उसकी आंख खुली तो कहता है, ए परवरदिगार, तेरी तरतीब सही है,
اگر آم کدو کے برابر ہوتا تو یہ سر تو چکنا چور ہو جاتا۔ اے دو جہاں کے والی، اے گلشنوں کے مالی، ہر چیز سے ہے ظاہر حکمت تیری نرالی۔ اے دو جہاں کے والی، اے گلشنوں کے مالی، ہر چیز سے ہے ظاہر حکمت تیری نرالی۔ پتوں میں تیری سبزی، پھولوں میں تیری لالی، پتوں میں تیری سبزی، پھولوں میں تیری لالی، پتوں میں تیری سبزی، پھولوں میں تیری لالی، پھولوں میں تیری لالی، ہر چیز سے ہے ظاہر، ہر چیز سے ہے ظاہر، ہر چیز سے ہے ظاہر۔ مالک ہے تو خدایا، خالق ہے تو خدایا، پیارا ہے نام تیرا، پیارا ہے تو خدایا۔ مثال سے میں 3 بات آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں، تجربے کی بات ہے، آپ کو سنانے کے لیے جا رہا ہوں، بہت دھیان سے سنیے گا، دھیان سے سنیے گا، ایک ایک لائن کو سنیے گا۔ آپ کی بکری گھاس کھاتی ہے، مالک نے آواز دیا گھاس کو چھوڑ دیتی ہے۔ بکری گھاس کھاتے ہوئے مالک کی آواز سنتی ہے، گھاس چھوڑ دیتی ہے۔ ہمارا مالک آذان کی صدا سے اپنے دربار میں بلاتا، ہم کام نہیں چھوڑتے، وفادار بکری ہے ہم نے۔ دوسری مثال دے رہا ہوں، بہت دھیان سے سنیے گا۔ چھوٹا بچہ ہے، باپ کے ساتھ آیا ہے، اس کو کوئی مٹھائی دے رہا تو باپ کا منہ دیکھ رہا ہے کہ باپ کی طرف سے اجازت ہے یا نہیں ہے۔ بچہ باپ کا منہ دیکھ رہا ہے، ہم خدا کو کیوں نہیں دیکھتے کہ وہ حلال کرتا ہے یا حرام کرتا ہے۔ تیسری مثال دے رہا ہوں، بہت دھیان سے سنیے گا، بہت خوبصورت نمونہ آپ کے سامنے لے کر کے آ رہا ہوں، بہت دھیان سے سنیے گا۔ بادشاہ کے محل میں ایک آدمی گناہ کر رہا ہے تو بادشاہ اس کو محل سے باہر نکال دیتا ہے، لیکن خدا کا بندہ خدا کی زمین پر گناہ کرتا ہے، اس کو بندگی سے باہر نہیں نکالتا۔ بتائیے مہربان کون ہے، بادشاہ ہے یا خدا ہے؟ خدا مہربان۔ اور میں ایک راز کی بات آپ کو بتانے کے لیے جا رہا ہوں، ایک لائن میں بتا رہا ہوں۔ سب کو منانا مشکل ہے، 2 آدمی کو منانا آسان ہے، 2 ذات کو منانا آسان ہے۔ تو ماں کو منانا آسان ہے، روٹھی ماں کو منانا آسان ہے، روٹھے رب کو منانا آسان ہے۔ بے شک میں بتا رہا ہوں کون آسان ہے کون مشکل ہے۔ ماں ناراض ہے، بیٹے سے بات نہیں کر رہی ہے، لیکن بیٹی سے کہہ رہی ہے دیکھو تمہارے بھائی نے کھایا کہ نہیں کھایا۔ کیا دل ہے۔ ماں ناراض ہے، بیٹے سے ناراض ہے، بیٹے نے ماں کو ناراض کیا ہے، بات نہیں کر رہی ہے، غصہ ہے، لیکن بیٹی سے کہہ رہی ہے ذرا دیکھو بھائی تمہارے نے کھانا کھایا کہ نہیں کھایا۔ مطلب کیا ہوا، دل سے ناراض نہیں ہوتی ہے، اوپر ناراض ہوتی ہے، معافی مانگو راضی ہو جاتی ہے۔ ماں سے زیادہ خدا کو راضی کرنا آسان ہے، میں بتانے کے لیے جا رہا ہوں، دھیان دیجیے گا۔ ماں سے زیادہ آسان خدا کو راضی کرنا۔ ماں سے کہنا پڑتا ہے کہ اماں معاف کر دو، پھر ماں معاف کرتی ہے۔ خدا سے کہنے کی بھی ضرورت نہیں، دل میں کہہ دیا خدا معاف کر دو، خدا معاف کر دیتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کہنے کی ضرورت نہیں، آنا ہی بہت ہے، اس در پہ تیرا سیس جھکانا ہی بہت ہے۔ جو کچھ ہے تیرے دل میں، جو کچھ ہے تیرے دل میں سبھی اس کو خبر ہے، بندے تیرے ہر حال پہ مالک کی نظر ہے، بندے تیرے ہر حال پہ مالک کی نظر ہے۔ تکبیر! نوجوانوں نے ہلدی گھوڑا، حضرت مولانا مفتی سعد النجیب صاحب، نعرہ تکبیر! انشاءاللہ ہم مسجد کو 2 راستے سے آباد کریں گے، صدقے سے بھی اور سجدے سے بھی۔ انشاءاللہ مسجد ہماری آباد ہوگی۔ رمضان میں ہاتھ نہیں ہے انشاءاللہ۔ رمضان ڈائریکٹ چور پکڑے جا رہے، رنگو ہاتھ پکڑے جا رہے۔ دھیان دیجئے گا، تیزی کے ساتھ نمونہ لا رہا۔ 2 راستے سے مسجد آباد ہوتی ہے، سجدے سے صدقے سے۔ صدقہ دیجئے، مسجد کو 2 دیوار سے آباد کیجئے، سجدہ کیجئے،
مسجد کو اللہ کی عبادت سے آباد کیجیے۔ نمونہ دینے کے لیے جا رہا ہوں، بہت دھیان سے سنیے گا، ایک ایک لائن کا نمونہ آ رہا، تیزی کے ساتھ نکال رہا ہوں۔ بالکل بائی پاس لے جا رہا ہوں، ہاتھی پاس ہو چکا ہے، دم پھنسی ایک دھکے میں وہ بھی پاس ہو گیا ہے۔ دھیان دیجیے گا، پہلا نمونہ لا رہا، مولانا فضل الرحمان گنج مراد آبادی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں جب میں سجدے میں جاتا ہوں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرے خدا نے مجھے پیار کر لیا۔ سبحان اللہ۔ دوسری مثال لا رہا ہوں، بہت دھیان سے سنیے گا، مولانا یحییٰ صاحب کاندھلوی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں جب میں سجدے میں جاتا ہوں تو ایسا لگتا ہے کہ میں نے خدا کے قدموں میں سر رکھ دیا، اٹھانے کو جی نہیں چاہتا۔ سبحان اللہ۔ تیسری مثال لا رہا ہوں، بہت دھیان سے سنیے گا، امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ جب خدا مجھ سے پوچھے گا جنت میں کیا چاہیے، عورت چاہیے، دولت چاہیے، کیا چاہیے، تو میں کہوں گا مجھے کچھ نہیں چاہیے، عرش کے نیچے مصلی کے اور سجدے کی جگہ چاہیے۔ سبحان اللہ۔ چوتھا نمونہ لا رہا ہوں، بہت دھیان سے سنیے گا، مجلس میں تذکرہ ہوا کہ جنت کھانے کی جگہ ہے، مزے کی جگہ ہے، کچھ وہاں کرنا نہیں ہے، تو شیخ نے پوچھا کہ وہاں نماز ہوگی، کہا کہ نماز نہیں ہوگی، تو کہا کہ جس جنت میں اللہ کے لیے سجدہ نہ ہو اس جنت میں جانے کا مزہ ہی نہیں ہے۔ رات کا سناٹا ہے، مرغا بول رہا ہے، لومڑی آ گئی، او مؤذن صاحب، او مؤذن صاحب نیچے اتریے نماز پڑھی۔ سمجھ میں آ گیا مرغا کو یہ ہلدی کھورا کی لومڑی ہے، جیسے نیچے آؤں گا چکر جائے گا۔ مرغا بھی دماغ لگایا، اس نے کہا کہ میں مؤذن ہوں، امام نہیں ہوں، تم بتاؤ کیا۔ اب لومڑی پھنس گئی، کہا کہ میں تو مقتدی ہوں، کہا پھر امام کا انتظار کرو۔ تھوڑی دیر میں شیر آ کر کے وہیں رک گیا، مرغا تڑپ کر کے شیر کی پیٹھ پر بیٹھ گیا، اب لومڑی بھاگنے لگی۔ تو مرغا نے پوچھا کہ او مقتدی صاحب، او مقتدی صاحب کہاں جا رہے، امام تو آ گیا، کہا میرا وضو ٹوٹ گیا۔ مسجد آج تیری سنسان ہے تو اپنے کو کہتا مسلمان ہے، چھوڑ کے مسجد جا بیٹھے ہے میں خانوں میں، واہ کیا جوش ترقی ہے مسلمانوں میں، نام اللہ و رسول اب تو میں سنتا ہوں کم، پہلے رائج تھے یہ الفاظ مسلمانوں میں، پہلے رائج تھے یہ الفاظ مسلمانوں میں، وطن کی فکر کرنا دام مصیبت آنے والی ہے، تمہاری بربادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں میں، نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے اہم دوستہ والو، تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں، تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں۔ انشاءاللہ صرف جنازہ پڑھیں گے، آج نہیں انشاءاللہ، یہ دیکھیں صرف جنازہ پڑھیں گے، ضمیر مردہ ہو چکا ہے۔ دھیان دیجئے گا، نبی کی سنت پر جینا ہے، نبی کی سنت پر مرنا ہے، آنے والی مصیبت کو اللہ ٹال دے گا۔ ہاتھ اٹھا دیجئے انشاءاللہ، بالکل صحیح جا رہا ہے، غلط نہیں جا رہا، ڈر رہے کہ پتہ نہیں کیا ہوگا، بالکل صحیح جا رہا ہے۔ نبی کی سنت پر جینا ہے، نبی کی سنت پر مرنا ہے۔ انشاءاللہ جا رہا ہوں، تیزی میں لا رہا ہوں اور جلدی سے اس نمونے کو ختم کر رہا ہوں۔ سونے کے 4 طریقے، آدمی جو سوتا ہے 4 طریقے سے سوتا ہے، چت لیٹ گیا، پٹ لیٹ گیا، دائیں کروٹ پر لیٹا، بائیں کروٹ پر لیٹا، لیکن سنت کے مطابق ایک ہی طریقہ ہے، 3 طریقہ سنت کے خلاف ہے۔ راز کیا ہے میں بتانے کے لیے جا رہا ہوں۔ آدمی چت لیٹتا ہے، یہ ہارنے والے کی حالت ہے، جب پہلوان اکھاڑے میں لڑتے جو چت ہو گیا وہ ہار گیا۔ اللہ کے رسول نے ہارنے والے کی حالت کو پسند نہیں کیا، اس لیے سنت کے خلاف۔ آدمی پٹ لیٹتا ہے، پیٹ کے بل لیٹتا ہے، پیٹھ اوپر ہے پیٹ نیچے ہے، یہ جہنم میں جانے والے کی حالت ہے۔ اللہ کے رسول نے اپنی امت کے لیے اس حالت کو پسند نہیں کیا، یہ سنت کے خلاف ہے۔ آدمی بائیں کروٹ پر لیٹتا ہے اور بائیں کروٹ پر دل ہے، جب بائیں کروٹ پر لیٹتا ہے تو نیند زیادہ آتی ہے، اذان گزر جاتی ہے، نماز ادا ہی نہیں ہوتی، قضا ہو جاتی ہے، پھر قضا بھی چھوٹ جاتی ہے، اس لیے سنت کے خلاف۔ اب ایک ہی طریقہ رہ جاتا ہے جو سنت کے مطابق ہے، راز کیا میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ جب آدمی دائیں کروٹ پر لیٹتا ہے تو دل لٹک جاتا ہے،
اب کان کھلے رہتے ہیں، آنکھ سوتی ہے، جب اذان کی صدا لگتی ہے تو کان میں پہنچتی ہے، اس لیے یہ سنت کے مطابق۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ نمونہ دینے کے لیے جا رہا ہوں، ایک ایک لائن کا نمونہ لا رہا ہوں، دھیان سے سنیے گا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ آئے، پائجامہ ٹخنے سے اوپر ہے۔ مدینہ میں، مکہ میں تھے تو ٹخنے سے نیچے، مدینہ سے آئے تو ٹخنے سے اوپر۔ مکہ والوں نے کہا، مکے میں تھے پائجامہ تمہارا ٹخنے سے نیچے تھا، مدینہ سے کیا آئے تمہارا پائجامہ ٹخنے سے اوپر ہو گیا، ٹخنے سے نیچے کرو۔ حضرت عثمان نے کہا یہ میرے نبی کی سنت ہے، جان تو جا سکتی ہے، ٹخنے سے نیچے پائجامہ نہیں آ سکتا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ دوسری مثال دے رہا ہوں، بہت دھیان سے سنیے گا۔ اس ملک کا ایک بادشاہ گزرا، اس کا نام ناصر الدین محمود، اس کا جو غلام تھا اس کا نام تھا محمد۔ ناصر الدین محمود بادشاہ ہے اس ملک کا، اور اس کے غلام کا نام محمد ہے۔ جب بھی پکارے بیٹا محمد کھانا کھلاؤ، بیٹا محمد پانی پلاؤ، غلام مچل جائے، واہ صاحب غلام ہو کر کے بادشاہ سے زیادہ عزت مجھ کو مل رہی۔ عزت اس کو نہیں تھی، محمد نام کی عزت تھی۔ ایک دن بادشاہ کے منہ سے تاج الدین نکل گیا، نوکر دربار چھوڑ کر کے چلا گیا۔ 3 دن کے بعد آیا، بادشاہ نے پوچھا کہ 3 دن سے کہاں تھے؟ کہا حضور میرا نام محمد، آپ مجھ کو محمد کہتے تھے، مجھے اچھا لگتا تھا، آپ نے مجھے تاج الدین کہا، محمد نہیں کہا، میں نے سوچا کہ آپ ناراض ہیں اس لیے چھوڑ کر کے چلا گیا۔ کہا کہ بیٹے میں قسم کھاتا ہوں میں تم سے ناراض نہیں ہوں، میں تمہیں محمد کہتا تھا، اس دن میں نے تمہیں محمد نہیں کہا، اس دن میرا وضو نہیں تھا، میں نہیں چاہتا تھا کہ محمد کا نام میری زبان سے ادا ہو، میرا وضو تک نہ ہو۔ تیسری مثال لا رہا ہوں، بہت دھیان سے سنیے گا۔ حبشہ کے رہنے والے صحابی ہیں، حضور کے سر کو دیکھا تھا کہ دائیں طرف کے بال دائیں طرف، بائیں طرف کے بال بائیں طرف، بیچ میں مانگ نکالتے تھے۔ انہوں نے آئینہ لیا، کنگھی لیا، تیل لگا کر کے تھک گئے، کہے کے لیے وہ بال دائیں طرف کے بال دائیں طرف آئے، مانگ نہیں نکلی، بال کر رہے تھے سیدھے نہیں، پسینہ چھوٹ گیا۔ بیوی نے کہا کون سی حماقت میں لگے ہوئے ہو، نبی کے بال سیدھے تھے اس لیے مانگ نکل گئی، تمہارے بال الٹے ہیں کر رہے ہیں اس لیے مانگ نہیں نکل رہی ہے، کبھی نہیں نکلے گی۔ تو کہتے ہیں او اب سمجھ میں آیا مانگ کیسے نکلے گی۔ لوہے کی سلاخ نکالی، چولہے میں ڈالا، جب بالکل سرخ ہو گئی ٹوپی ہٹا کر کے رکھ لیا، لے اب کیسے مانگ نہیں نکلتی۔ بال بھی جل گئے، کھال بھی جل گئی۔ بیوی نے کہا زخم لگا لیا، کتنا بے وقوف آدمی ہے، زخم لگا لیا۔ تو کیا کہتے ہیں کہ جب تک زخم ہے تب تک غم ہے، خوشی اس بات کی ہے کہ آج کے بعد میرا سر نبی کے سر سے مل گیا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ چوتھا نمونہ لا رہا ہوں، بہت دھیان سے سنیے گا، آخری نمونہ لا رہا ہوں، بہت دھیان سے سنیے گا۔ ہجرت کا سفر ہے، 2 آدمی سفر کر رہے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق، 2 آدمی سفر کر رہے ہیں۔ ابو بکر کبھی آگے آ جاتے، کبھی پیچھے آ جاتے، کبھی آگے آ جاتے، کبھی پیچھے آ جاتے۔ اللہ کے رسول نے پوچھا ابو بکر کیا معاملہ ہے، کبھی آگے آ جاتے ہو کبھی پیچھے آ جاتے ہو، کیا معاملہ ہے؟ کہ یا رسول اللہ جب ڈر ہوتا ہے کہ دشمن کہیں آگے سے گھات میں بیٹھا ہوا ہے اور وہ نشانہ لے تو میں چاہتا ہوں کہ میں آگے آ جاؤں، نشانہ میرے سینے پر ہو، نبی کی جان بچ جائے۔ کہا میرے پیچھے کیوں آتے ہو؟ کہا مجھے ڈر ہوتا ہے کہ کہیں پیچھے سے دشمن وار نہ کر دے، پیچھ ابو بکر کی ہو، نبی کی جان بچ جائے۔ کہا ابو بکر خود کو خطرے میں ڈال کر کے مجھے بچانا چاہتے ہیں؟ کہ یا رسول اللہ کیوں نہ بچاؤں، ابو بکر مرے گا، تنہا ابو بکر مرے گا، آپ کو کچھ ہو گیا پوری امت ہلاک ہو جائے گی۔ رسالت کی راہوں میں معصوم ساتھی محمد کا ارمان صدیق اکبر، محمد تو سلطان ہے انبیاء کے، صحابہ کے سلطان صدیق اکبر، سب سے ہے کمتر سب سے ہے برتر، نبی سے ہے کمتر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر۔ رسول اللہ کو دنیا نے مانا، زبانوں پہ اب تک ہے یہ فسانہ، سنو اکبر کا یہ قومی ترانہ، سنو اکبر کا یہ قومی ترانہ،
شافع محشر شافع محشر دو عالم کے سرور نعرہ تکبیر اللہ اکبر. انشاءاللہ داڑھی کٹائیں گے, نبی کی سنت کو زندہ نہیں کریں گے, ہاتھ اٹھا دیے انشاءاللہ. ماشاءاللہ سمجھ میں آ رہا ہے. یہ لوگ رانچی ہی جانے والے ہیں, اس کے علاوہ کہیں اور جگہ نہیں ملنے والے. 2-3 مثال دیتا ہوں, نمونے کو ختم کر رہا ہوں, دھیان سے سنیے گا. ایک ایک مثال, ایک ایک نمونہ آپ کی خدمت میں آ رہا, بہت دھیان سے سنیے گا, میں کامیاب ہو جاؤں گا. یہ خوبصورت پیغام آپ کی خدمت میں لے کر کے آ رہا, خوبصورت پیغام آپ کی خدمت میں لے کر کے آ رہا. ایک آدمی پخانے میں جا رہا ہے, سنت کے مطابق جا رہا, پخانے میں گیا ہے, حاجت پوری کرنے کے لیے, پیشاب کرنے کے لیے گیا, پخانہ کرنے کے لیے گیا ہے, اور بایاں پیر داخل کرتا ہے, واپس آتا ہے دایاں پیر داخل کرتا, سنت کے مطابق گیا. کروڑوں نفل نماز پڑھنے سے بڑھ کر کے ہے. سبحان اللہ سبحان دوسری اللہ. مثال دے رہا ہوں, بہت دھیان سے سنیے گا. دوپہر کا وقت ہے, دوپہر کا وقت ہے, کھانا کھا کر کے 5 منٹ کے لیے لیٹ گیا, قیلولہ کرنے کے لیے لیٹا, قیلولہ کرنے کے لیے لیٹا ہے, صرف 5 منٹ کے لیٹا ہے, نبی کی سنت ہے, کروڑوں نفل نماز سے بڑھ کر کے ہے. سبحان اللہ. تیسری مثال دے رہا ہوں, اس کو بہت دھیان سے سنیے گا. تیسری مثال, ہم کیا سمجھتے ہیں کہ ولی کس کو کہتے ہیں؟ جو ہواؤں میں اڑتا, ہوا میں تو مکھی بھی اڑتی. ہم ولی کس کو سمجھتے ہیں؟ جو دریا کے اس پار سے اس پار چلا جاتا ہے, یہ کام تو مچھلی بھی کرتی ہے. ہم ولی کس کو سمجھتے ہیں؟ کہ یہاں بیٹھے وہاں دیکھ لیا, 1 منٹ میں مکہ چلے گئے, 1 منٹ میں مکہ سے واپس آ گئے. یہ کام تو یہ لائٹ بھی کرتی ہے, 1 سیکنڈ میں 1,84,000 میل کا سفر کرتی ہے. ولی کس کو کہتے ہیں میں آپ کو بتانے کے لیے چاہ رہا ہوں, جو سوتا ہے سنت کے مطابق, جاگتا ہے سنت کے مطابق, اس سے بڑا ولی کوئی نہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. آخری مثال, 2-3 مثال میں آپ کے سامنے لے کر کے آ رہا ہوں. اصلی پیر آئے, جعلی پیر آئے بستی میں. اب عورت کو معلوم کرنا ہے کہ اصلی پیر ہے یا جعلی پیر ہے. تو عورت نے کہا کہ آپ اصلی پیر ہیں یا جعلی پیر ہے؟ کہا میں اصلی پیر ہوں. کہا کہ وہ کیسے؟ کہا میں بیٹھتا یہاں ہوں, مدینہ دیکھ لیتا ہوں. عورت نے کہا کہ اچھا بھی پتہ چل جائے گا 5 منٹ میں, دودھ کا دودھ, پانی کا پانی پتہ چل جائے گا. بھات لا کر کے رکھ دیا, اس میں ترکاری چھپا دیا. کہا کھائیے بسم اللہ کیجیے. کہا کہ بڑی بدتمیز عورت ہے, بھات تو دے دیا ہے, ترکاری دیا ہی نہیں ہے. کہا کہ آپ جعلی پیر ہیں. بیٹھے بیٹھے مدینہ نظر آتا ہے, بھات میں چھپا ہوا سالن نظر نہیں آتا. بہت خوب. آگے اصلی اور جعلی پیر کا بڑھیا کے یہاں مجاور آیا. بڑھیا کو پتا کرنا تھا یہ اصلی مجاور ہے یا جعلی مجاور ہے, 1 نمبر ہے یا 2 نمبر ہے, 24 ہے یا 420 ہے, پتا کرنا تھا. بڑھیا نے کھیر پکا کر کے دے دیا, فاتحہ کر دو. فاتحہ کا مطلب تھا کچھ آپ کھا لو, کچھ میرے لیے چھوڑ دو. ساری کھیر کھا گیا, پلیٹ صاف کرنے لگے. بڑھیا کو غصہ آیا, کہا اب کیا کر رہے ہو, ساری کھیر تو کھا گیا. کہا کہ مدینہ صاف کرنا. بڑھیا اندر گئی, جس ہانڈی میں کھیر تیار کیا تھا لا کر کے رکھ دیا. یہ مکہ ہے, اس کو بھی صاف کر کے چل گئے. منطق سے نکلنا چاہتے تھے, بڑھیا نے فلسفے سے پھنسا لیا. اب پھنس گئے, ہانڈی کی کھیر کو بھی چاٹ گئے. بڑھیا کو غصہ آیا, کتنا بے شرم, 2 نمبر یہ پیر ہے, ساری کھیر کو کھا گیا, پلیٹ کی کھیر کو بھی, ہانڈی کی کھیر کو بھی. تو بڑھیا نے ہانڈی کو پلٹ دیا. جب مدینہ صاف کر ہی دیا, مکہ صاف کر ہی دیا, یہ حجر اسود ہے, اس کو بھی چاٹ کر کے چل گیا. غریب ماں شریف بہنوں کو امن و عزت کی زندگی دے. غریب ماں شریف بہنوں کو امن و عزت کی زندگی دے. جنہیں عطا کی ہے تو نے طاقت, جنہیں عطا کی ہے تو نے طاقت, انہیں ہدایت کی روشنی دے. سروں میں کبر و غرور کیوں ہے, دلوں کے نقشے پہ رنگ کیوں ہے. خدائے برتر تیری زمین پر, زمین کی خاطر یہ جنگ کیوں ہے. ہر ایک فتح و ظفر کے دامن میں خون انسان کا رنگ کیوں ہے. بہت خوب ماشاءاللہ, بہت. یاد ہوتا ہے, خیال یہ ہوتا ہے کہ ہمارے نبی مدینہ سے ہندوستان آتے. یہ خیال صحیح ہے یا غلط ہے؟ اگر صحیح ہے تو آپ لوگ ہاتھ اٹھائیے.
खैर अल्हम्दुलिल्लाह 3-4 आदमी अभी तक डिस्टर्ब चल रहे हैं, उनका डबल पंक्चर हो चुका है। हमारे नबी हिंदुस्तान आते हैं कि नहीं आते? 4 एतबार से गलत है ये, 4 एतबार से। पहली वजह यह है, हमारे नबी कब आते हैं? मिलाद के शुरू में आते हैं या बीच में आते हैं या बाद में आते हैं? किसी के पास जवाब ही। हमारे नबी आते हैं मदीना से चल करके हिंदुस्तान आते हैं, तो हमारी मर्जी से आते हैं या अपनी मर्जी से आते हैं? किसी के पास जवाब मालूम? हमारे नबी आते हैं हिंदुस्तान से आते हैं, हिंदुस्तान आते हैं मदीना से चल करके हिंदुस्तान आते हैं, हमारी हालत फिर बदलती क्यों नहीं है? वही हालत क्यों? ये जवाब नहीं, राज की बात बताने के लिए जा रहा हूं। हमारे नबी आते हैं कि नहीं आते? हमारे नबी की शान इससे बढ़ करके है कि वो मदीना से चल करके हिंदुस्तान आए। फरिश्ते घूमते रहते हैं, नबी का उम्मती दरूद पढ़ता है और उम्मती का दरूद फरिश्ते लेकर के नबी की खिदमत में पहुंच जाते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। महफिल मिलाद में सब आ रहे हैं फूल फूल, महफिल मिलाद में सब आ रहे हैं फूल फूल, महफिल मिलाद में सब आ रहे हैं फूल फूल। एक कनकट्टा शायर शेर पढ़ने के लिए पहला मिसरा पढ़ रहा है, इधर से बारिश हो रही नोट की, उधर से बारिश हो रही है, दूसरा मिसरा लगा नहीं रहा, कमाई पर कमाई हो रही है। एक आदमी सुनते सुनते पक गया, कहा कि शायद साहब आप मिसरा भूल गए या जाकर के मैं जोड़ा लगा दूं? बड़ा गुस्सा है कनकट्टे आदमी को, और गुस्सा आता है। कहा कबाब में हड्डी बन गया, इतनी बढ़िया कमाई पर कमाई हो रही। खिसिया करके कहा कि आइए आप मेरे मिसरे का जोड़ा लगाइए, मुझे खुशी होगी। ये ख्याल से, इस ख्याल से कि वो शायद नहीं होगा, वो शायद का बहुत बड़ा बाप था। वो वहां से निकल करके स्टेज पर आया, शाहिद साहब आपके कान कटे हुए, माँ के पेट से आपका कान कटा हुआ, आपको गुस्सा ज्यादा आता है, मैं मिसरे का जोड़ा लगाऊंगा, आपको गुस्सा तो नहीं आएगा? गुस्से की क्या बात है, तो तारीफ की बात है। कहा मेरे मिसरे का जोड़ा लगा। कहा आप अपना मिसरा पढ़िए, मैं जोड़ा लगाता। महफिले मिलाद में सब आ रहे हैं फूल फूल, महफिले मिलाद में सब आ रहे हैं फूल फूल। अब उसने आकर के जोड़ा लगाया, कान काटे हैं खुदा ने, नाक काटेंगे रसूल, नाक काटेंगे रसूल, कान काटे हैं खुदा ने, नाक काटेंगे रसूल, नाक काटेंगे रसूल। इतना कह दीजिए आज कासिर जरा, इतना कह दीजिए आज कासिर जरा, आपकी नात गोई का मकसद है क्या? इतना कह दीजिए आज कासिर जरा, इतना कह दीजिए आज कासिर जरा, आपकी नात गोई का मकसद है क्या? गर नबी की गुलामी की है आरज़ू, तो गुलामे नबी से दुआ लीजिए, कह दीजिए आज कासिर जरा, इतना कह दीजिए आज कासिर जरा। बहुत खूबसूरत नमूना सुन्नत के हवाले से मैं एक मिसाल पर ला रहा हूँ और ख़त्म कर रहा हूँ। आप लोग सुनने के लिए अगर मुकम्मल तैयार है, दोनों हाथ उठा दिए इंशाअल्लाह। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, बदतरीन बूढ़ा कौन है? जो जवानों की नकल उतारे। और सबसे अच्छा जवान कौन है? जो बूढ़े की नकल उतारे। बूढ़ा हो चुका है, कब्र में पैर लटका हुआ है, नाती पोता आ गया, लाठी हाथ में आ गई, कब्र आवाज दे रही है, दाढ़ी पर दाढ़ी कटा रहा है, जवान बनने की कोशिश कर रहा है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, बदतरीन बूढ़ा है, बूढ़ा होने के बावजूद भी दाढ़ी कटा करके जवान बनने की कोशिश कर रहा है। पाकिस्तान में लड़का इधर बैठा है, लड़की उधर बैठी है, निकाह की मजलिस लग गई, काजी साहब बैठे, इतने बड़े आलिम शेख अहमद अली लाहौरी रहमतुल्लाह, बैठ गए, निकाह होने लगा। अब उस जमाने की बात है कि जब मोबाइल का दौर नहीं था, शादी से पहले लड़का लड़की को देख नहीं पाता था और लड़की लड़का को देख नहीं पाती थी। जवान लड़का है, दाढ़ी है, आलिम दीन है, निकाह की मजलिस में बैठा हुआ है, लड़की की पहली नजर पड़ती है। जैसे ही नजर पड़ी लड़की की, लड़की देखती है कि लड़का दाढ़ी वाला है, खड़ी होकर के कहती है कि मैं इस लड़के से रिश्ता नहीं करूंगी।
दाढ़ी वाले से रिश्ता नहीं करूंगा। अब वो आलिम उस आलिम का सर झुक गया, तो लोग ये सोच रहे थे कि शर्म के मारे झुक गया सर नहीं झुका था, मुराकबे में चले गए। आखिर इस लड़की ने ऐसा इनकार क्यों किया? थोड़ी देर के बाद सर उठा करके शेख अहमद अली लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि इस लड़की ने पता है क्यों इनकार किया। अब लोगों के कान खड़े हो गए कि इन्होंने दाढ़ी वाले का इनकार क्यों किया, तो कान खड़े हो गए। कहा कि पता है इस लड़की ने क्यों इनकार किया? इसके बाप ने हराम कमाया, इसको हराम खिलाया, पेट में हराम है, इसलिए सब कुछ कबूल है, नबी की सुन्नत, दाढ़ी कबूल नहीं है। दाढ़ी को ना पसंद जो करती है लड़कियां, दाढ़ी को ना पसंद जो, दाढ़ी को ना पसंद जो करती है लड़कियां, उन लड़कियों से शादी गवारा न कीजिए, उन लड़कियों से शादी गवारा न कीजिए। आज भाई ये शादी नहीं कीजिएगा, गलती से बूढ़े लोग हाथ मत उठाइएगा, दोबारा शादी होने वाली नहीं। नबी की सुन्नत को जिंदा कीजिए, नबी की सुन्नत पे मरना और जीने का अज़्म और फैसला लीजिए। अल्लाह आपके ऊपर आने वाली सारी बला को टाल देगा, जान की हिफाजत देगा, माल की हिफाजत देगा, अकल की हिफाजत देगा, नस्ल की हिफाजत देगा, सब हिफाजत दे देगा। अब 2-3 पैगाम मैं आपको देने के लिए जा रहा हूँ, बच्चों के हवाले से, जवान के हवाले से, बूढ़े के हवाले से। 10 मिनट में मेरे हिस्से का पैगाम निकल जाएगा। आप लोग यहाँ से वहां तक सुनने के लिए तैयार, दोनों हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। बूढ़ों के हवाले से सुनाने के लिए जा रहा हूं। कौन सा बूढ़ा बदनसीब है? बदनसीब बूढ़ा कौन है? मैं नमूना देने के लिए जा रहा हूं, एक लाइन का है, सुन लीजिएगा। 2-3 मिनट का पैगाम जल्दी से गुजर रहा। बदनसीब बूढ़ा कौन है? उम्र लंबी है, अमल अच्छा नहीं है, बदनसीब है। बूढ़ा हो चुका है, बाल बच्चे की मोहब्बत में बखील हो गया, पैसा खर्च नहीं करता, बदनसीब है। मियां बीवी की मोहब्बत में डरपोक है, बहादुर नहीं है, बदनसीब है। बूढ़ा हो चुका है, 99 की बीमारी जा नहीं रही है, बेटा के लिए ये करते, बेटी के लिए वो करते, जवानी तो खत्म हो गया, अपने लिए क्या करके जा रहे हो घर ध्यान में। बूढ़ा है, अल्लाह की लानत उस पर बरस रही है। कौन सा बूढ़ा है? अल्लाह की लानत बरस रही है। बूढ़ा होकर के जिना कर रहा है, अल्लाह की लानत बरस रही है। दारुल कज़ा में एक केस आया, बहू आई है केस करने के लिए कि एक ही गिलास में बाप भी पानी पी रहा है, बेटा भी पानी पी रहा है, क़यामत आएगी के लिए। बूढ़ा होकर के जिना कर रहा है, अल्लाह की लानत। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, बूढ़ा नेकी करके आया, बेटी ने नेकी खा लिया, बेटे ने नेकी खा लिया, बीवी ने नेकी खा लिया। सहाबा ने पूछा कि या रसूल अल्लाह क्या मतलब हुआ? बूढ़ा था, नेकी करके आया, बेटी ने नेकी खा ली, बेटे ने नेकी खा ली। कहा कि बाल बच्चे की मोहब्बत में हलाल को हलाल नहीं समझा, हराम को हराम नहीं समझा, दूसरे की दुनिया बनाई, अपनी आखिरत बर्बाद किया, खाली हाथ जहन्नम में चला गया। मिसाल दे रहा हूं, इस पर इस पैगाम को खत्म कर रहा हूं। शादी का मौका है, जवान बेटा खामोश है, बाप कहता है कि हमको तो गाड़ी नहीं चाहिए, अगर बुलेट ही दे दीजिएगा तो क्या फर्क पड़ेगा, आप ही की बेटी आएगी और जाएगी। भैंस हमको नहीं चाहिए, बच्चे वाली भैंस दे दीजिएगा तो क्या फर्क पड़ जाएगा, दूध आप ही की बेटी पी। पलंग हमको नहीं चाहिए, अगर दे दीजिएगा स्टील वाला पलंग तो क्या फर्क पड़ेगा, उस पर बेटी दामाद आप ही के आराम करेंगे। इंसाफ से बताइए, गाड़ी किसको मिली? बेटी दामाद को। पलंग किसको मिला? बेटी दामाद को। भैंस किसको मिली? बेटी दामाद को। इस बानर बाप को क्या मिला? नाना की हुंडी। ये दूसरे की दुनिया बना रहा है, अपनी आखिरत बर्बाद करता है। मैं आपसे हाथ जोड़ करके कहता हूं, जब शादी का मौका हो तो बेटा से कहिए तुम जानो, तुम्हारा काम जानो, तुम जन्नत में जाओ या जहन्नम में जाओ, तुम्हारे चक्कर में मुझको जहन्नम में नहीं जाना। दुनिया तुम्हारी आबाद होगी, दीन मेरा बर्बाद होगा। इतने घाटे का सौदा मुझे करना नहीं, एक तरफ हो जाइए। कल जब आप खाली हाथ होंगे तो नहीं बेटी काम आएगी, नहीं बेटा काम आएगा। तू बदिया ला दे बैल भरे, जो पूरब पश्चिम जाएगा, या सूद बढ़ा कर लाएगा, या टोटा घाटा पाएगा।
قضا اجل کا رستے میں جب بھالا مار گرائے گا دھن دولت ناتی پوتا کیا ایک کنبا کام نہ آئے گا سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا دنیا کو ٹھکر کے بوڑھا جا رہا بیٹے سے کہتا کہ بیٹا جب میں مر جاؤں تو مجھے پرانی قبر میں دفن کرنا نئی قبر میں دفن مت کرنا بیٹے نے کہا کہ حضور نیا مردہ نئی قبر میں جاتا پرانی قبر میں کیوں جانا چاہتے ہو کہا کہ جب فرشتہ آئے گا پوچھنے کے لیے اس کو بھی ٹھگ لے گا ابھی تو پوچھ کر کے بیٹے کیا بار بار دماغ خراب کرنے کے لیے دنیا کو ٹھگ کر کے جا رہا ہے دوسرے کا پیسہ مار لیا دیا نہیں اب بیٹے کو راستہ بتا رہا کہ جب میں مر جاؤں تو قرضہ مانگنے والے آئیں گے تو رونا مت اگر رو گے وہ پوچھیں گے تم بیٹا ہو تو کہنا کہ نہیں بیٹا نہیں ہوں میرا یار جا رہا اس لیے رو رہا ہوں دوسرے بیٹے کو کہا کہ دیکھو جب آئے گا قرضہ مانگنے والے تم رو گے اور وہ پوچھیں گے تم بیٹا ہو تو کہنا کہ نہیں میرا دلدار جا رہا ایک مسلمان وہیں کھڑا کھڑا سن رہا تھا اس نے ہاتھ اٹھا کر کیا کہا اے خدا خبردار رہنا بھومیار جا رہا بوڑھا آیا ہے ڈاکٹر کے پاس کہتا ہے کہ مجھ کو دانت میں درد ہے کہا بڑھاپے کی وجہ سے کہا پیٹ میں درد ہے کہا بڑھاپے کی وجہ سے کہا سر میں درد ہے کہا بڑھاپے کی وجہ سے نیند نہیں آتی کہا بڑھاپے کی وجہ سے ایک تماچا کھینچ کر تمہارے یہاں کوئی اور علاج نہیں ہے بڑھاپے کی وجہ سے بڑھاپے کی وجہ سے کہا میں اس کا بھی برا نہیں مانوں گا یہ بھی آپ کے بڑھاپے کی وجہ سے دو بوڑھے چراغوں کا اجالا نہ چلا جا دو بوڑھے چراغوں کا اجالا نہ چلا جائے دو بوڑھے چراغوں کا اجالا نہ چلا جائے آئے جو بہو ہاتھ سے بیٹا نہ چلا جائے بیٹا نہ چلا جائے کہ شوق میں ہم دھوپ سے لپٹے رہے دن بھر کہ شوق میں ہم دھوپ سے لپٹے رہے دن بھر یہ دھوپ چلی جائے تو سایہ نہ چلا جائے آئے جو بہو ہاتھ سے بیٹا نہ چلا جائے جوانوں کو میں ایک پیغام دینے کے لیے جا رہا ہوں وہ جوان جو کامیاب ہے اس کو بتانے کے لیے جا رہا ہوں جو جوان ناکام ہے میں اس کو بتانے کے لیے جا رہا ہوں سننے کے لیے تیار ہے دونوں ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ جوانوں کا بہت خوبصورت پیغام لے کر کے آ رہا ہوں جوان کو دیکھیے اگر وہ مذہب کو جانتا ہے اس کا مطلب یہ جوان کامیاب ہے جوان کو دیکھیے مذہب کو پسند کرتا ہے کہ نہیں پسند کرتا ہے تو کامیاب ہے جوان کو دیکھیے مذہب کا دامن ہاتھ میں ہے کہ نہیں اس کا مطلب ہے کامیاب ہے جوان کو دیکھیے مذہب کو غلط سمجھتا ہے کہ صحیح سمجھتا ہے اگر صحیح سمجھتا ہے تو کامیاب ہے نمونہ دینے کے لیے جا رہا ہوں بہت دھیان سے سنیے گا جوان ٹرین میں بیٹھا ہے سونے والے کا لحاظ کرتا ہے کہ میں شور کروں گا اس کی نیند میں خبر ہو یہ ادب ہے تو اس کا مطلب کامیاب ہے ٹرین رک گئی ہے لوگ گنا چرانے کے لیے جا رہے ہیں لیکن یہ جوان رکا ہوا ہے کہ وہ گنا میرے لیے حلال نہیں ہے حلال اور حرام کی تمیز ہے جوان کامیاب ہے جوان ہے ڈیلر بنا ہوا ہے کوٹے میں دانا بانٹتا ہے دوسرے کا فائدہ زیادہ ہے اپنا نقصان ہے جوان کامیاب ہے نوکری مل گئی ہے تنخواہ پر بھروسہ کرتا ہے نیچے سے رشوت نہیں لیتا جوان کامیاب ہے نمونہ دینے کے لیے جا رہا بہت دھیان سے سنیے گا جوان ہے پلان بناتا ہے کل کیا کرنا ہے کامیاب ہے جوان ہے خواب دیکھتا ہے تو مجھے کیا کرنا ہے جوان کامیاب ہے ذمہ داری قبول کرتا ہے کہ ماں باپ کے لیے کمانا ہے جوان کامیاب ہے جوان مایوس نہیں ہے اللہ سے امید رکھتا ہے جوان کامیاب ہے نصیحت پکڑتا ہے ٹھوکر نہیں کھاتا جوان کامیاب ہے آخری راز بتانے کے لیے جا رہا ہوں کون سا جوان کامیاب ہے دارو سے دور ہے دارو سے نفرت کرتا ہے جوان کامیاب ہے جس جوان کے ہاتھ میں دارو آ گئی وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا دارو سے 3 نقصان ہوتے ہیں جوان آدمی بوڑھا ہو جاتا ہے 30 سال کا جوان دارو پی رہا ہے 60 سال کا بوڑھا معلوم ہوتا ہے اور جوانی میں دارو پینے کی وجہ سے جوانی میں موت آتی ہے جوانی میں پوری دنیا کو فتح کرنے والا ایک بادشاہ تھا اس کا نام سکندر تھا کب مرا ہے پتہ ہے 33 سال کی عمر میں مرا دوسرا نقصان
जवान आदमी बूढ़ा मालूम होता है, ऊपर से ठीक पाट है, नीचे से मकाम आता है, ऊपर से ठीक पाट, नीचे से मकाम आता है। जवान जब दारू पीता है तो बूढ़ा हो जाता है, जवान जब दारू छोड़ता नहीं है जवानी में मौत आती है, जवान जब दारू छोड़ता नहीं मैदान हार जाता है। इंशाल्लाह दारू नहीं पिएंगे, हाथ उठाइए इंशाल्लाह। ये तो वो लोग हैं जो पीते ही नहीं, वो लोग हाथ उठाइए जो इंशाल्लाह दारू पीते नहीं पिएंगे। खैर माशाल्लाह डिस्क ब्रेक मारा, बिल्कुल समझदारी से काम लिया, डिस्क ब्रेक मारा, पूरी समझदारी से काम लिया, इधर उधर नहीं गए। एक मिसाल दे रहा हूँ, पैगाम को खत्म कर रहा हूँ, एक मिसाल पर पैगाम खत्म कर रहा हूँ। हजरत उमर जा रहे हैं, जवान आ रहा, दारू की बोतल लेकर के आया, जैसे ही हजरत उमर को देखा पेशाब खता करने लगा। आज क्या होगा, इतने कोड़े पड़ेंगे कि जिंदा उठूंगा या जनाजा उठेगा। जवान को हजरत उमर ने देख लिया कि दारू की बोतल छुपाई हुआ। हजरत उमर अभी इधर दाएं बाएं नहीं जा रहे, उसी जवान के सामने जा रहे। जवान कांप रहा है, दिल से अल्लाह से कह रहा है कि मेरे खुदा आज इज्जत आबरू कोई नहीं बचा सकता, तेरे सिवा आज इज्जत आबरू कोई नहीं बचा सकता। जवान दिल दिल में कह रहा है, दिल दिल में दुआ कर रहा है, तौबा कर रहा है, दिल का हाल अल्लाह को मालूम है। हजरत उमर करीब आए, पूछा ओ जवान क्या छुपा करके रखा? कहा हुजूर कुछ नहीं है, सिरका है। कहा कि दिखाओ। हजरत उमर के हाथ में आया, जवान की तौबा कबूल हो चुकी थी, अल्लाह ने शराब को सिरका बना दिया। कौम से मैं की सिफारिश क्या करूं, नेक को शैतान कर देती है ये। कौम से मैं की सिफारिश क्या करूं, नेक को शैतान कर देती है ये। एक जौहर है फकत इसमें मुफीद, एक जौहर है फकत इसमें मुफीद, खुदकुशी आसान कर देती है ये। बच्चे के हवाले से और औरत के हवाले से दो पैगाम दे रहा हूँ, 7 मिनट आपका खर्च होगा। सुनने के लिए तैयार? दोनों हाथ रहिए इंशाअल्लाह। बच्चे के हवाले से नमूना दे रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। बच्चे के लिए आपको 4 काम करने पड़ेंगे, बच्चा आपका कामयाब हो जाएगा। माँ को नेक बनना पड़ेगा, बच्चा नेक हो जाएगा। और अगर माँ नाफरमान निकली, बच्चा नाफरमान हो जाएगा। नूह अलैहिस्सलाम का बेटा नाफरमान हुआ, राज की बात बता रहा हूं। बीवी नाफरमान थी, बीवी की नाफरमानी की वजह से बेटा नाफरमान हो गया। दूसरी मिसाल दे रहा हूं, बहुत ध्यान से सुनिएगा। जब बाप नेक होगा तो बच्चा भी नेक होगा, जब बाप नेक होगा तो बच्चा भी नेक होगा। बाप ड्राइवर, बेटा खलासी, गाड़ी का नंबर 786, स्क्रीन टच मोबाइल चल रहा है। जब बाप घर में ढोल बजाएगा तो बच्चा डांस करेगा कि नहीं करेगा? कसूर किसका है? इस बाप का है। बाप मदारी हो गया तो बेटा बंदर बनेगा कि नहीं बनेगा? बाप अगर नेक हो गया तो बेटा नेक हो जाएगा। तीसरी मिसाल दे रहा हूं, बाप मोबाइल छोड़ दे बेटा के लिए, बेटा नेक हो जाएगा। चौथा काम बता रहा हूं, बाप हलाल कमाए हलाल खिलाए, बेटा नेक हो जाएगा। और बेटा बाप के मुस्तकबिल को रोशन कर देगा इंशाअल्लाह। इसके लिए तैयार? दो हाथ उठा लिए इंशाअल्लाह। बूढ़े लोग जलसा में बीड़ी पी रहे थे, एक बच्चा वहां से पास कर रहा था। कहा कि सिर्फ बीड़ी ही पीते रहोगे, कुछ दीनदारी भी रखते हो? ताकि जो सवाल करना है करो, दीनदारी भी है, सिर्फ हुक्के का बाना दिल का धुआं नहीं निकालता, सिर्फ बीड़ी ही नहीं पी रहे, दीनदारी भी। कहा कि ये बताओ कि गुस्ल में कितने फर्ज है? तो कहा कि 10। कहा कि 10, कहा कि फिर 15। बगल वाले ने कहा कि वो बच्चे के सामने बेवकूफ बन रहे हो, 3 बता दो। कहा कि तेरा बाप 10 तो मान रहा, 15 तो मान रहे, 3 कहां से? इंचो दिखाओ चल के। आखिरी पैगाम औरतों के हवाले से 3 मिनट का, सुनने के लिए तैयार? कुंवारे लोग हाथ मत उठाइए इंशाअल्लाह। खैर, 7 खून कुंवारे का माफ है। आखिरी पैगाम दे रहा हूं, औरत जा रही है घर से बाहर, पर्दे में नहीं है, इसका जिम्मेदार कौन है? 4 मर्द जिम्मेदार। ध्यान दीजिएगा, बिल्कुल 2-3 मिनट का पैगाम दे रहा हूं, खत्म कर। घर से बाहर मुसलमान औरत निकली है, पर्दा नहीं है, 4 मर्द जिम्मेदार। बेटा जिम्मेदार है, माँ को देख रहा है, रोकता और टोकता नहीं है, बेटा जिम्मेदार है। इस माँ की वजह से बेटा जहन्नम में जाएगा। बहन बाहर निकली है, बेपर्दा निकली है, अकेले निकली है, जेवर पहन करके निकली है, गई तो जान के साथ, जान भी चली गई, आबरू भी चली गई, इसका जिम्मेदार भाई है, रोकता नहीं है, टोकता नहीं। बीवी बाहर निकली, बीवी बाहर निकली है, बेटी बाहर निकली है, बाप रोकता नहीं है, शौहर टोकता नहीं है। कल खुदा न खास्ता
औरत की जान जाती है तो इसका जिम्मेदार कोई नहीं है, भाई है, शौहर है, और कल ये माँ बाप जन्नत जहन्नम में जाते हैं तो इसके जिम्मेदारी अपने आमाल की वजह से। औरंगजेब रहमतुल्लाह अलैह के दौर में एक औरत ने 4 मर्द से शादी कर लिया, 4 मर्द से एक वक्त, एक औरत 4 शौहर एक वक्त में जिंदा। औरंगजेब रहमतुल्लाह अलैह का पकड़ करके लाओ नालायक औरत को, मर्द 4 शादी करता है तो औरत 4 शादी करके बैठी हुई है, बुला करके। औरत जब आई पूछा, नालायक औरत तूने कैसे 4 मर्दों से शादी कर लिया? कहा हुजूर जलसे में सुना था। कहा जलसे में सुना था? कहा जलसे में मैंने सुना था मसला के आदमी जिना क्यों करता है, 4 शादी की इजाजत। कहा मर्दों के लिए कहा था कि औरत के लिए कहा था? इससे आगे सुना ही नहीं था, मैं तो मेले में घूम रही थी। औलाद मांगती है ये पीराने पीर से, पीरों को ये मनाती है खुरमा वो खीर से। बिदअत तो घर में रह गई, सुन्नत नहीं रही, भी फातिमा से अब कोई औरत नहीं रही। होटल में बैठ बैठ के खाती है नाश्ता, आंचल गिरा के सर से ये चलती है रास्ता। पर्दे की को कोई जरूरत नहीं रही, भी फातिमा से अब कोई औरत नहीं रही। चप्पल है ऊंचे हील की और ओटनी सी चाल, होठों पे लिपस्टिक लगा के कर रही है लाल। शौहर के सामने कोई जीनत नहीं रही, फातिमा से अब कोई औरत नहीं रही। कीमत में सबसे आगे ये औरत की जात है, चुगली तो इनके सामने बस दाल भात है। सीने में इनके दीन की अजमत नहीं रही, भी फातिमा से अब कोई औरत नहीं रही। जलसा मुकम्मल हो चुका है, मेरे हिस्से का पैगाम मुकम्मल हो चुका है। जरूरत आपके बदलने की है, अल्लाह आपकी जरूरत का सारा सामान मुहैया फरमाए। 3 काम पर खड़े हो जाइए, उम्र भर करेंगे। 3 काम को छोड़ने का अज़्म और वादा कीजिए, अल्लाह आपको यहाँ भी कामयाब करेगा, वहाँ भी कामयाब करेगा। हाथ रहिए इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। अल्लाह की इबादत करेंगे इंशाअल्लाह, रसूलुल्लाह की खिदमत करेंगे इंशाअल्लाह, मखलूक की खिदमत करेंगे इंशाअल्लाह, रसूलुल्लाह की इताअत करेंगे। 3 काम करेंगे, अल्लाह आपको आसमान की सरबुलंदी अता करेगा। 3 काम छोड़ दीजिए, कभी आपके घर में आफत नहीं आएगी। गुनाह नहीं करेंगे, गलत नहीं कमाएंगे, गलत माहौल में नहीं जाएंगे। न किताबों से नवाजों से नजर से पैदा, दीन होता है बुजुर्गों की नजर से पैदा। नहीं सीखा इन्होंने दीन रहकर शेख के घर में, पले कॉलेज के चक्कर में, मरे साहब के दफ्तर में, केक के चक्कर में तो रोटी भी गई, बड़ी शेख की ताक में थे तो छोटी भी गई, न मानी बात वाइस की, फिर पतलून के चक्कर में तो लंगोटी भी गई। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं एसबी मीडिया यूट्यूब चैनल। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपनी राय कमेंट में ज़रूर दें। खुदा हाफिज़।